अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मेरे मुअज़्ज़ज़ मोहतरम और मुकर्रम मुजाहिद और मुवहिद भाइयों, दोस्तों और बुज़ुर्गों, आज सिंध समेत पूरे पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया के अंदर जहाँ भी सिंधी बसते रहते हैं वहाँ पर सिंध सकाफ़त डे या कल्चर डे मनाया जा रहा है। उनके मनाने का तरीक़ेकार क्या है? तरीक़ेकार ये है कि नौजवान बच्चे और बच्चियाँ, लड़के और लड़कियाँ किसी चौक पर जमा होंगे गाड़ियों पर। फिर वो अक्सर व बेशतर सिंधी टोपी और अजरक अपने गले में लगाए हुए होंगे और फिर वो म्यूज़िक चलती है और सकाफ़ती गाने जो हैं वो चलते हैं और फिर बच्चे और बच्चियाँ, लड़के और लड़कियाँ उस पर नाचते हैं। सुबह से निकलते हैं, वहाँ से जुलूस आया, वहाँ से जुलूस आया, वहाँ से जुलूस आया दोपहर तक, फिर दोपहर को निकलते हैं वहाँ से शाम तक, फिर शाम को भी निकलते हैं रात तक। बहरहाल सारा दिन ही गलियां और रोडों को का गश्त करते हैं और बिलाखिर रात को 9, 10, 11, 12 बजे थक हार कर घर चले जाते हैं। ये तरीक़ेकार है उनके दिन मनाने का, सकाफ़त डे मनाने का ये तरीक़ेकार है। अब ये सवाल ये पैदा होता है कि आया ये सिंधियों की सकाफ़त है या नहीं है। मैं खुद सिंधी हूँ, मां पाण सिंधी आया ऐं मूंखे ख़बर आहे त सिंधियुनि जी इहा सकाफ़त ना है। मुझे पता है ये सिंधियों की सकाफ़त नहीं है। सिंधियों की सकाफ़त टोपी है, सिंधियों की सकाफ़त अजरक है, लेकिन रोडों पे आना और नाचना, रोडों पे आना और ख़वातीन को बेपर्दा करना, रोडों पे आना और नौजवान लड़कियां अपने चेहरों की नुमाइश करें, रोडों पर आएँ और नौजवान लड़कियां भंगड़ा डालें, नाचें, ये सिंधियों की सकाफ़त नहीं है, बल्कि ये गैर मुस्लिम अक़वाम की सकाफ़त और उनका कल्चर, उनकी रिवायात और रसूमात हैं। मुसलमानों ख़ासकर सिंधियों का ये कल्चर नहीं है, ये उनकी सकाफ़त नहीं है। तुम टोपी पहनो, खुशी से पहनो, आप अजरक पहनो, खुशी से पहनो, लेकिन ये भंगड़ा डालना और बेपर्दा होना और फिर रोडों पे नाचना, ये सिंधियों की सकाफ़त न थी, ना है और ना ही होगी। एक वाक़या आपको बता दूं, छोटा सा वाक़या है। वाक़या ये है कि एक मरतबा पंजाब के शहर झंग में जाना हुआ, मौलाना हक नवाज झंगवी रहमतुल्लाह अलैह की मस्जिद में जाना हुआ। तो वहाँ पर हमने पूछा कि कोई बड़ा बुजुर्ग हो जिससे मुलाकात हो जाए, कोई बड़ा आलिम हो जिससे मुलाकात हो जाए। तो उन्होंने बताया कि यहाँ पर मौलाना आज़म तारिक शहीद रहमतुल्लाह अलैह के बेटे, उनका घर करीब ही मौजूद है, आप उनसे मुलाकात कर सकते हैं। उनका नाम था मौलाना मुआविया आज़म साहब, ये जो अभी मशहूर हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो हमने उनके घर को ढूंढा, इधर गए गलियों में, और बिलाखिर उनके दरवाजे पर पहुँचे। तो उन्होंने हमारा भरपूर इस्तकबाल किया और हमें अपनी बैठक में बिठाया और हमसे तारुफ़ किया। तो हमने अपना तारुफ़ बताया कि मेरा नाम फ़लाँ है, दूसरे ने कहा मेरा नाम फ़लाँ है, तीसरे ने कहा फ़लाँ है, और हम सब सिंध से, हैदराबाद से आए हैं। तो उनके चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई कि सिंध से आए, माशाल्लाह, बड़े खुश हुए और हमारा उन्होंने दिल से इस्तकबाल किया और मुलाकात की। फिर उन्होंने एक वाक़या बताया अपना, बोला कि मेरे वालिद साहब शहीद हो गए। तो फिर मुझे बाज़ अहबाब ने मशवरा दिया कि आप यहाँ पर न पढ़ें और फिर वहाँ पर जाकर बाहर किसी मुल्क में जाकर पढ़ें, यहाँ पर आपको नुकसान हो सकता है, आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। तो फिर मैं उन अहबाब के मशवरे के तहत मैं साउथ अफ्रीका चला गया पढ़ने के लिए। वहाँ पर किसी मदरसे में पढ़ता था। तो वहाँ पर मेरे जो रिवायती हमारा लिबास है, मैं वहाँ पर यही लिबास पहनता था और मेरे पास एक सिंधी टोपी भी थी और ज़बरदस्त टोपी थी, बेहतरीन टोपी थी, और उस पर नगीने लगे हुए थे और सितारे लगे हुए थे और ऐसी चमकदार टोपी थी कि देखने वाला दम बखुद हैरान हो जाता था कि कितनी खूबसूरत चीज़ आपने अपने सर पर सजाई हुई है। तो मौलाना मुआविया आज़म साहब ने बताया कि मैं वहाँ पर गया तो मेरे पास सिंधी टोपी थी। एक मरतबा मैं क्लास में आया इस हाल में कि वो सिंधी टोपी पहन कर आया। जब पढ़ने के लिए आया तो उस्ताद बैठे हुए थे, शागिर्द भी बैठे हुए थे, सब चल रहा है, मैं दरम्यान में आकर चुप करके बैठ गया। तो सारे तलबा बारी बारी मुझे देख रहे थे और देखकर ताज्जुब भरी निगाहों से देख रहे थे, ये चीज़ तू कहाँ से लाया, सिंधी टोपी तू कहाँ से लाया। खैर, सबक चल रहा था, उस्ताद मौजूद थे, किसी की हिम्मत नहीं हुई मुझसे बात करने की। लेकिन जब उस्ताद फारिग हुए
اور استاد تشریف لے کر چلے گئے تو ساری کلاس کے طلبہ میرے ارد گرد جمع ہو گئے، تو مجھ سے پوچھنے لگے کہ یہ ٹوپی آپ کہاں سے لائے ہیں؟ سندھی ٹوپی، جس سندھی ٹوپی کے اندر یوں محراب بنا ہوا ہوتا ہے، یہ ٹوپی میں نے پہنی ہوئی تھی، اس میں نگینے بھی تھے، اس میں ستارے بھی تھے، چمکدار ٹوپی تھی، روشن ٹوپی تھی۔ جب میری ٹوپی کو طلباء نے دیکھا تو سارے ارد گرد جمع ہو گئے اور مجھ سے پوچھنے لگے کہ آپ کہاں سے لائے ہو اور اس ٹوپی کا نام کیا ہے؟ میں نے کہا کہ میں اپنے ملک پاکستان سے لے کے آیا ہوں اور اس ٹوپی کا نام ہے سندھی ٹوپی۔ تو طلباء کرام نے پوچھا کہ سندھی کا کیا مطلب ہے؟ تو انہوں نے بتایا کہ ہمارے ہاں پاکستان کے اندر ایک بہت بڑا صوبہ ہے جس کا نام سندھ ہے، اور وہاں کے جو باسی ہیں، رہنے والے ہیں، احباب ہیں، ان کو سندھی کہا جاتا ہے، اور ان کی ایک اپنی زبان ہے، ان کا ایک کلچر ہے، وہ یہ ٹوپی یہ شوق سے پہنتے ہیں، یہ ان کی روایات ہے، ان کا کلچر ہے، ان کی ثقافت ہے کہ سندھی ٹوپی پہنتے ہیں۔ تو وہاں پر ایک طالب علم نے کہا کہ پھر تو لگتا ہے وہ سارے کے سارے نمازی ہوں گے، کیونکہ ٹوپی پر محراب بنا ہوا ہے، اور یہ محراب وہی بنا ہوا ہے جیسے مسجدوں میں بنا ہوا ہوتا ہے، اور پھر یہ بنایا اس لیے جاتا ہے تاکہ سجدہ کرنے میں آسانی ہو، تو سندھی تو سارے نمازی ہوں گے۔ تو کہنے کا مقصد، کوئی آدمی دیکھتا ہے ہماری ٹوپی کو تو اس کو تعجب ہوتا ہے کہ یقیناً جس قوم کی یہ ٹوپی ہے وہ نماز سے خالی نہیں ہوں گے۔ لیکن آج کلچر ڈے منایا جا رہا ہے، میں نے دیکھا کہ ہماری مسجد کے اندر ایک بھی نوجوان ایسا نہیں آیا جس کو اجرک بھی پہنا ہوا ہو اور ٹوپی بھی پہنی ہوئی ہو اور آ کر اس نے احترام سے نماز پڑھی ہو، یا نماز پڑھی ہو، احترام سے چلو نہیں پڑھے، نماز پڑھی ہو اس نے، ایک بھی نوجوان ایسا نہیں آیا۔ ہاں، مسجد سے تھوڑا ہی دور جا کر روڈ پر اگر جاتے ہیں تو اتنی رش ہے، اتنے نوجوان ہیں، بھنگڑے ڈالنے والے، ناچنے والے، اور پھر آوازیں کسنے والے، اور بدتمیزی اور بد اخلاقی سے گاڑیوں کو چلانے والے وہ تو موجود تھے، لیکن مسجد کے اندر ایک بھی سندھی ایسا نہیں تھا جو ایسا روپ دھارے ہوئے ہو، کلچر ڈے منانے والا ہو۔ میں اپنی مسجد کے بعد دوسروں میں گئے ہوں گے، کچھ تو جاتے ہیں، لیکن بہرحال سارا دن غفلت میں گزرا ہے، نماز کے قریب نہیں رہے یہ نوجوان۔ ڈاکٹر خالد محمد شہید رحمۃ اللہ علیہ چیخ چیخ کر بولتے تھے، بھائی سندھی ٹوپی علامت ہی اس بات کی ہے کہ ہمارے بڑے نمازی تھے، انہوں نے یہ ٹوپی بنائی اس لیے تھی تاکہ ہمارے تشخص ہو کہ ہم نمازی ہیں۔ لیکن بدقسمتی سے ہم نے اس کو ناچنے میں تو لگا دیا، اور بھنگڑوں میں تو لگا دیا، اور روڈوں پہ بھاگنے میں تو لگا دیا، لیکن اس کو مسجد کی زینت نہیں بنایا۔ ہم نماز پر نوجوان ہمارا نہیں آتا، جو ویسے تو نہیں پڑھتا، لیکن کلچر ڈے کے اندر اس ٹوپی کو اپنے چہروں کے اوپر سجاتے ہیں، لیکن نماز سے اس کو نہیں رنگتے، نہیں سجاتے۔ تو یہ جو ٹوپی ہے یہ اس بات کی علامت ہے کہ سندھی نمازی ہوتا ہے، سندھی بھنگڑا ڈالنے والا نہیں ہوتا، سندھی روڈوں پر ناچنے والا نہیں ہوتا، سندھی میوزک سن کر اپنے بازوؤں کو اوپر نیچے کرنے والا نہیں ہوتا، سندھی نمازی ہوتا ہے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہم سارے سندھیوں کو بلکہ پوری امت مسلمہ کو نمازی بننے کی توفیق عطا فرمائے، ایمان کی زندگی، ایمان پر موت نصیب فرمائے۔ آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔